अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बात उसी उधर से स्टार्ट करते हैं। फ़ौज के मुतालिक जो हो रही थी, जो ऑफिसर फ़ौज में भर्ती होकर नस्ल दर नस्ल जो कहते हैं ना, यहाँ से सबसे ज़्यादा गड़बड़ यहाँ पे होती है। सबसे ज़्यादा जो गड़बड़ है, एक बच्चा जो आम सिविलियंस में रहा है ना, उसके अंदर वो जुनून हमारे वाला आम बच्चों वाला जो दुनिया में फ़ौज के मुतल्लिक़ और हुब्बुल वतनी फ़लाँ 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 वो सब कुछ रहता है। ऑफिसर्स के घर में पैदा होने वाले बच्चे, वो ऑफिसर्स जब किसी सीट पे जाते हैं ना, मजबूरियाँ भी साथ अटैच हो जाती हैं। अमेरिकन प्रेशर फ़लाँ फ़लाँ, अब ये है कि इसको टैकल कैसे करना, वो थोड़ा सा दबना भी पड़ता है उसमें। कंप्रोमाइजिंग सिचुएशन आ जाती है, कंप्रोमाइज़ करते हैं तो वो बच्चा बचपन से देखने लग जाता है, उसमें वो जुनून टूट जाता है। अब जो सिविलियंस में से आए होते हैं ना, उनके बच्चे वो एक बचपन से जुनून लेके पैदा हुए होते हैं, तो मुहब्बल वतनी और फ़लाँ फ़लाँ, इसलिए उनके वो ज़्यादा होते हैं। यहाँ पे फॉल्ट क्या आता है? अब फजलुर रहमान क्या जी, मुफ्ती महमूद का बेटा था, इसलिए फजलुर रहमान जैसा लफंगा भी वो भी मुफ्ती बनेगा जी। और जो गंद मारा उसने, उसके भाई अताउर रहमान ने, वो जो PIM से तनख्वाह खाता है मौलवी होने के नाम पे, जो ने गंद मारा दीन के नाम पे, वो आपके सामने क्या जी, मौलवी का बेटा था। अक्सर हम जैसे लोग होते हैं ना मस्जिद, वो दीन का बड़ा एहतराम करते हैं, फ़लाँ हैं। मौलवियों के बच्चे जो है वो कुरान का और दीन का उतना एहतराम नहीं करते, वो इस दीन को मुड़ता तोड़ता इस दीन के नाम पे, जैसे मौलवी दीन बेचते वो तो घरों में देखते आते हैं ना, इसलिए उनमें ख़त्म हो जाता है। सियासतदानों में अब कोई आम नए PTI वाले में क्यों ये जुनून है, जो नए आ गए हैं उनके है हमने चेंज करना है, फ़लाँ है। ये जो घरों में अपनी नस्ल दर नस्ल देखते हैं ना, ये मेरा बाप भी सियासतदान था, जिसने एहसन वो क्या है लंडे का वस्तु एहसन इकबाल, उसने कह दिया जी कि मेरी माँ भी सियासत में थी, आपा अल्लाह जनसीब करे कि वालदा मेरी वो ज़िया की नस्ल में से पैदा हुई, मेरे नाना भी जो पाकिस्तान के लिए किया। तो बाद में डॉक्टर शहबाज गिल ने बताया भी कि आपके नाना ने कांग्रेस की तरफ से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इलेक्शन लड़ा था, पाकिस्तान बनने के आप मुखालिफ थे, आज जो पाकिस्तान के मामे बन के बैठ रहे। ये थे वो नस्ल दर नस्ल सियासतदान जिन्होंने एक तरबियत हुई इस मुल्क की आवाम को बेवकूफ़ कैसे बनाना, इसको खाना कैसे। नस्ल दर नस्ल में ये गलती है, यही सियासत में बेड़ा गर्क है। सियासत क्या है? सियासी जो भी उठता है उसका हक है। वही दीन क्या है, आलम क्या है, एक बच्चा उसका मज़हब की तरफ ज़्यादा रुझान है, ज़्यादा तालीम है, ज़्यादा मेहनत कर रहा है, पढ़ा लिखा है, तो उसने ऊपर बनाई। यहाँ कोई ऐसा नहीं आता। अब वो साद रिजवी उठा जी, वो मौलवी का खादम का बेटा जी, जैसा बाप तो क्या वाला जनसी के जो फौत हो गया उस मुसलमान के बारे में क्या बात करनी। अब जी साद रिजवी बनेगा जी, वो चल सौला। अब वो क्यों बनेगा जी कि खातम रिजवी का बेटा है, भावें जहाँ दा लफंगा, फिर बस वही बनेगा जी। ये हमने ग़ुलामों में ज़िंदगी, अब ग़ुलाम कौम थे ना, बाहर से मुग़ल भी इम्पोर्टेड थे। हमारे महाराजा रणजीत सिंह यहाँ का लोकल बादशाह हुआ, लोकल राजा बना, या सुल्तान टीपू, छोटी सी मैसूर की रियासत, तरक्की याफ्ता रियासत। अब हम सारे सुल्तान टीपू सुल्तान तो नहीं बन जाने ना, तो यह वो था। अब हमने ग़ुलामी, बहुत मुग़लों की ग़ुलामी ना बड़े नीच हद तक की वो जीन्स में चली गई है, इसलिए हम नस्ल दर नस्ल ग़ुलाम रहते हैं, और यही यहाँ पे आ रहा है। अब आ जाते वापस असल टॉपिक, फ़ौज में फॉल्ट क्या है कि जी ये ब्रिगेडियर मेरा बाप था जी, मेरा बाप कर्नल, फ़ौजी के बेटे ने फ़ौजी बनना। जो बड़े नाम निकाले हैं ना उनके, वो सिविलियंस में से आए थे। मैं अल्लाह ताला जनसीब पे, जिस पे कोई भी पाकिस्तान में कोई बंदा कि दुनिया में भी कोई मेरे उस लफ्ज़ को निगलेक्ट नहीं कर सकता, उस नाम को। जनरल हमीद कुल या फ़ौजी का बेटा था, सरगोदे में पैदा हुए, सरगोदे से तालीम हासिल की, GC में गए, बाद में लेफ्टिनेंट जनरल तक आए, DG बने ISI के। वो अफ़गान वार का दौर 86, 87, 88 में बेनज़ीर दौर में, जो जिस वजह से उन्हें जॉब से फारिग किया गया, उन्हें छोड़ी। एक बंदा मेजर था, मेजर होने की पोस्टिंग को उसने किताब लिखता और कर्नल की ट्रेनिंग में पढ़ाई जाती है। क्या था उनका एक बड़ा अच्छा जुमला, जब अमेरिका ट्रेनिंग पे नहीं गए, उन्होंने कहा था कि गोरा मुझे सिखाएगा जंग कैसे लड़ी जाती है। जंग अपनी मिट्टी से प्यार और फहम से लड़ी जाती है। उसी को प्यार होता है जो ज़मींदार फैमिली से निकल के आया, जो मिट्टी से उसका एक लगाव है। एक जो ऑफिसर जो सहूलियात में पला बच्चा, वो उसी लेवल पे खेलेगा, उसमें वो जुनून नहीं होगा। बड़े बड़े नाम जो सिविलियंस में से आए थे, अब उधर में भी फ़ौज से भी उधर खिलाफ है कि साड़ी मड़ाई ले जाओ, अपना फुटा दूध उस पर दाखिल किए जाओ। और हमारी सिविलियंस तो मलाई लेके जाते हैं, हर लिहाज से फिट लड़के कॉलेजेस में से FSC के बाद जाते हैं, तो अपना गोका दूध भी उसमें शामिल कर दो, नहीं, और वो आगे निकल जाए, ये भी नहीं चलेगा। ये चंद एक ऑफिसर जो अपने बच्चों को ज़बरदस्ती लाने की कोशिश करते हैं, फिर उनको ज़बरदस्ती ऊपर भी लेके जाते हैं, कोर्सेज करवा फलां, पीछे से बैग से अप्रोच होती है। जब फ़ौज में ये चीज़ आई, फ़ौज का मोराल और लेवल भी वो डाउन होने लग गया।
دوسرا نام اچانک آپ سے بات پہ نام ذہن میں آ گیا، تگڑا نام، بات زبان بھی اتنے تگڑے نام سوچ کے لیتی ہے، ٹی ایم ٹائیگر تھا تو نہیں دلیو کسی میں، یہ افسروں کے بچے آئے دلیو کتنے کیا کیا بنے، کیا ٹی ایم ٹائیگر بن سکتا تھا، مین آف اسٹیل. میں نے ایک دفعہ پڑھتے ہوئے نا ایک چیز چھوٹی سی پڑھی، وہ بڑا سنانے والا واقعہ. یہ کیا میرے خیال میں ملتان سے، ہاں ملتان، جنرل ملتان سے تھے، والد پولیس مین تھے، پولیس میں تھا والد، باپ پولیس میں تھا، ملتان سے تھے، پاکستان بننے سے پہلے کی پیدائش تھی. اب وہ لوگ کہاں گئے، ملک سے پیار کیا تھا. خیر تو دوسری ایک وجہ ہے بچپن میں انہوں نے پاکستان بنتے دیکھا، وہ حالات بھی دیکھے، ایک پیار کی یہ بھی وجہ تھی. مجھے وہ اسٹوری ہمیشہ، اب میں جن آپ سے بات کروں میرے جسم پہ وہ چبھن سوئیاں چبھنے لگی، وہ ایسی تگڑی چیز ہے. میں نے پڑھ رہا تھا، اب اس میں تھا کیا کہ پیراٹروپرز کے مقابلے بیسکلی اسپیشل سروسز سے، آرمی کمانڈوز سے تھے، مین آف اسٹیل کا نام انہیں ملا. اب جہاز سے جمپ کیا پیراٹروپرز نے، پیراشوٹ سے جمپ کیا، وہ کمپٹیشن تھا انڈین کے ساتھ. اب پیراشوٹ جیسے نئے لڑکوں کا جہاز سے اترتے ہی پیراشوٹ اوپر سے ساتھ ہی آٹومیٹکلی اوپن ہو جاتا ہے، جو بعد میں ٹرینڈ کمانڈوز آتے ہیں وہ رستے میں خود اوپن کرتے ہیں. اب وہ ایک ہائٹ پہ نا پیراشوٹ لازمی کھلنا ہوتا ہے، اگر اس سائڈ سے نیچے چلے جائیں تو پھر پیراشوٹ یا تو کھلے گا نہیں، یا کھلتے اس کا اتنی سپیڈ ہوگی کہ وہ سنبھلا نہیں جائے گا، بندہ زمین پہ دھڑام سے لگے گا اور چوٹ لگے گی یا ایکسپائر ہو جائے گا. اب وہ کمپٹیشن تھا پاکستان کو انڈین اسپیشل سروسز کے کمانڈو کا، پاکستان اور انڈیا کا کمپٹیشن تھا، دونوں ملکوں کے کمانڈوز. پاکستان کی طرف سے انہوں نے کسی سپاہی کو، کیپٹن یا کسی میجر کو نہیں، ٹی ایم ٹائیگر خود پاکستان کی طرف سے اس ٹیم کو لیڈ بھی کرتے اور خود اس کمپٹیشن میں حصہ لیا. اب وہ پیراٹروپرز کے کلائی پہ وہ گڑی لگی ہوتی جو زمین سے بتاوی ہوتی ہے، وہ بیسکلی پیمانہ زمین سے وہ کلائی پہ گڑی کی طرح لگا، وہ اس نے ڈسٹینس بتانا کہ یہاں تک کھلنا چاہیے، پھر اس پہ ریڈ لائن سوئی ریڈ پہ آ جاتی ہے کتنا بچا. اب یہ خطرناک ہے، یلو پہ ہی اب ریڈ پہ خطرناک حد تک چلا گیا، اب یہاں کھل کے چوٹ لگ سکتی ہے. انڈین آف ٹی ایم ٹائیگر نے کٹھے جمپ کیا. اب تھا سب سے لیٹ کون کھولے گا، اس میں انڈین ہار گیا، ٹی ایم ٹائیگر نے لیٹ کھولا. ظاہر بات کو دیکھتے ہوئے ڈسٹینس کتنا بچا. بعد میں جب میں نے انٹرویو پڑھا ان کا، انٹرویو انہوں نے بات کیا بتائی، وہ بہت بڑی بات تھی. اب انہوں نے ٹی ایم ٹائیگر سے پوچھا کہ آپ نے اتنا لیٹ کھولا، آپ نے کمپٹیشن کیسے جیتا فلاں، انہوں نے بڑی سادہ سی بات بتائی، سن کے تو جسم کے بال بندے کے کھڑے ہو جاتے ہیں. انہوں نے کہا وہ انڈین سے پوچھا، اس نے کہا کہ میں آخری وقت تک دیکھا، جب وہ ریڈ پہ ٹچ ہونے لگے پھر میں نے کھول دیا. ٹی ایم ٹائیگر سے یہ پوچھا کہ انہوں نے بات ہی بڑی مزے کی بتائی. انہوں نے کہا جی میں نے وہ اتار کے اپنی جیب میں ڈالی ہوئی تھی. انہوں نے کہا آپ نے کھولا کیسے؟ انہوں نے کہا میں انڈین کو دیکھ رہا تھا، جب یہ کھولے گا اس کے بعد کھول دوں گا. تو انٹرویو والے نے جو بات پوچھی نا، اس نے کہا کہ اگر وہ نہ کھولتا، اگر اس سے لیٹ ہو جاتے تو آپ کو نقصان بھی ہو سکتا. انہوں نے کہا زیادہ سے زیادہ کہ مر جاتا، شہید ہو جاتا، کوئی بڑی بات نہیں. عزت قیمتی تھی. یہ تھے جو سولینز میں سے آئے تھے، یہ تھے ہماری ملائی. ادھر ہے میرا اختلاف، چٹا ننگا اختلاف ہے میرا سیاست کے معاملے میں، مولویوں کے معاملے میں. یہ جو نسل در نسل آنا، نسل در نسل پہلوان ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، یہ نہیں کہ جس کا دماغ تیکھا اس کا جینیٹکلی یا اس کا بیٹا بھی اتنا ہی تیز ہوگا فزیکلی بھی، یہ نہیں. اکثر بلکہ 90% فیملیز میں بچے باپ کے بزنس سے فیڈ اپ ہوئے ہوتے ہیں، اور فوجیوں کے بچے بھی وہ فوج سے فیڈ اپ ہوئے ہوتے ہیں، ان کو زبردستی فوج میں ٹھوس کر دیا جاتا ہے، پھر اس کو دھکا لگا فوج میں ڈال دو جی، اور پھر ان کو ترقیاں بھی دلواؤ. اس وجہ سے کام بیٹھتا ہے، اس کے میں خلاف ہوں. اور باقی اگر کوئی کہے کہ ہر بندہ دنوں بنے جب وہ کوئی نہیں لاتا، وہ آگے فوج کے خلاف بولے کہ 6.5 لاکھ شیروں کی یہ فوج، وہ ملائی ہماری، اس کے خلاف بولے آپ کو روڑی دی اوقات نہ رکھتا ہوئے، تو یہ نہیں چلے گا. اس پہ آپ نے اسپیشلی سوچنا ہے کہ یہ کچھ چیزیں حالات خراب ہوئے، یہ کچھ ایسے آفیسر جن کی میں نے بات کی، انہوں نے گڑبڑ کی، بالکل میں مانتا ہوں، مانتا کہ میں منہ سے کہتا ہوں انہوں نے کی، لیکن ساری فوج پہ وہ تھوپی نہیں جا سکتی. 2-4 بندے اگر غلط نکلے کہ اس ڈپارٹمنٹ میں غلط نہیں ہے، اس میں 2-4 غلط ہیں، باقی ایسے ڈپارٹمنٹ جنہوں میں ملیں گے 2-4 ٹھیک میں، لیکن ڈپارٹمنٹ پھر بھی چل رہا ہے. وہ 2-4 کی غلطی پورے ڈپارٹمنٹ میں تھوپ کے اس پہ بونکا نہیں جائے گا، یہ نہیں چلنا ہے. اس کو اسپیشلی آپ نے سوچنا ہے. آپ کے اندر وہ ایلیمنٹ شامل ہو گئے کہ جو فوج کے خلاف اس عوام کو کرنا چاہتے تھے. خان کے ساتھ جو بھی ہو فوج کے خلاف جان بوجھ کے نہیں بولا، اگر وہ بولتا تو پوری قوم فوج کے خلاف ہو جاتی، اور ہمارا انجام سیریا، عراق، شام یہی سارا ہمارا انجام ہوتا. وہ اس لیے خاموش رہا. اس بات کو آپ نے سوچنا ہے، اور ان بے اوقات قسم کے لوگوں کی باتوں میں آنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ آپ کی جڑیں کاٹ رہے ہیں. تھینک یو جی، جزاک اللہ. اپنے دماغ سے سوچیے گا. اللہ حافظ.